अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। इंसान किसी के साथ भलाई करे, अच्छाई करे, अपनी मोहब्बत निछावर करे और आप जिसके साथ इतनी अच्छाई और भलाई करें और बदले में वो ज़रूरत पूरी होने के बाद आपसे आँखें यूँ फेर ले जैसे कि वो आपको जानता ही ना हो और आप की हर नेकी को भूल कर आपको भी ऐसे भुला दें जैसे आपका होना या ना होना उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखता। ऐसी एहसान फरामोशी, बेफ़ैज़ी, बेमुरव्वती को आप क्या नाम देंगी? आपको किस कदर दुःख होगा और आप इसका गिला करेंगे कि देखो इसे मैंने इसके लिए इस बंदे को देखो मैंने इसके लिए क्या कुछ नहीं किया और बदले में इसने मेरे साथ क्या किया। बेवफ़ाई की, जब तो इसे मेरी ज़रूरत थी तो ये भागता, दौड़ता मेरे पास आया और मैंने जी जान से इसकी ज़रूरत पूरी की। तो जैसे ही इसकी ज़रूरत पूरी हुई, तो ज़रूरत पूरी होने के बाद इसने आँखें सर पर रख ली और बेरुखी से मेरी तरफ से मुँह मोड़ लिया। तो ये तो है इंसान का गिला, शिकायत जो उसे होती है। आज मैं आपको अल्लाह का गिला बताऊँगी। अल्लाह का गिला जो उसे अपने बंदों से होता है। अल्लाह का शिकवा, अल्लाह को भी अपने बंदों से गिला होता है, अल्लाह ताला को भी अपने बंदों से शिकायत होती है। तो आज मैं आपको बताऊँगी अल्लाह ताला किस कदर प्यार से, लाड से अपने बंदों से गिला कर रहे हैं। सूरह यूनस की आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला का क्या प्यारा अंदाज़ है गिला करने का। अगर आप उसे गौर से पढ़ें, गौर से सुनें तो आपका दिल जो है वो दर्द से फट जाए। अल्लाह ताला इसमें फरमा रहे हैं कि वाइज़ा मस्सल इंसान ज़ुर्रु, और जब पहुंचती है इंसान को तकलीफ़, दआना लिजम्बिही, तो वो पुकारता है हमें अपने लेटे हुए, औ काइदन, या बैठे हुए, औ काइमन, या खड़े हुए। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब इंसान को तकलीफ़ कोई पहुंचती है, कोई उसके ऊपर मुसीबत आती है, तो वो हमें पुकारता है, हमसे मदद तलब करता है, मुझे आवाज़ें देता है, मुझे पुकारता है, बैठे हुए, लेटे हुए या खड़े हुए, हर हालत में पुकारता है। अगर वो उसको कहीं किसी पल चैन नहीं आता, उसको किसी पल भी चैन नहीं आ रहा होता, उस तकलीफ़ से, उस परेशानी से, उस मुसीबत से, उस गम से वो इस कदर नढाल होता है कि ना वो सोता, ना उसे सोने की होश, ना उसे बैठने की होश, ना उसे खड़े होने की होश। वो हर हालत में मुझे पुकारता है। कभी मुझे लेटा भी है तो फिर भी मुझे पुकार है, हाय अल्लाह, हाय अल्लाह, अल्लाह मियाँ मेरी ये तकलीफ़ दूर कर दे, मुझसे ये मेरे ऊपर दुःख आया, परेशानी है, इसको दूर कर दे। और अगर वो कहीं बैठता है तब भी वो मेरा ही ज़िक्र करता है, मुझे याद करता है, मुझे पुकारता है, मुझे बुलाता है, अल्लाह मियाँ मेरी मदद फ़रमा, अल्लाह मेरी मदद फ़रमा, देखें मेरे साथ क्या हो गया, देखें मेरी तकलीफ़ को, मेरे गम को, मेरी परेशानी को दूर कर दें। और अगर वो खड़ा होता है तब भी वो मुझे पुकारता रहता है। वो हर हालत में, चाहे वो बैठा हो, चाहे वो खड़ा हो, चाहे वो लेटा हो, वो हर हालत में मुझे पुकारता रहता है। तो वो 1 मिनट की भी ताख़ीर नहीं करता, तो उसकी ज़ुबान पे हर वक़्त यही होता है कि अल्लाह मियाँ ये जो मेरे ऊपर तकलीफ़, परेशानी, मुसीबत आई है, तो इसको दूर कर दे। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फ़लम्मा, फिर जब मैं कशफ़ना, दूर कर देता हूँ, हटा देता हूँ, अनहु, उससे, ज़ुर्रहु, उसकी तकलीफ़, तो मर्रा, तो वो ऐसे गुज़र जाता है, कअल्लम, गोया कि वो यदउना, कभी उसने हमें पुकारा ही नहीं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब मैं, वो इतना मुझे पुकारता है, इतना मुझे पुकारता है, इतना वावेला मचाता है, इतनी मेरे से मदद तलब करता है, तो जब मैं, यानी कि उसको कोई होश नहीं रहती और वो हर वक़्त मुझे पुकारता रहता है, मुझे फिर उसके ऊपर रहम आता है, तरस आता है। तो फिर मैं क्या करता हूँ कि मैं उसकी तकलीफ़ को, उसकी परेशानी को, मुसीबत को उससे हटा देता हूँ, मैं दूर कर देता हूँ। और फिर जब मैं उसकी तकलीफ़ को, परेशानी को दूर कर देता हूँ, तो उसको फिर बल्कि अब ज़्यादा मेरा शुक्र अदा करना चाहिए था। उसको मेरे से मेरा ज़्यादा शुक्र बजा लेना चाहिए था और उसको, उसका तो सर ही सजदे से ना उठे। वो तो मेरा इतना शुक्र अदा करे और वो मेरे हर हुक्म को सर आँखों पे रखे। लेकिन क्या होता है, इसके उल्ट होता है। तो जब उसकी तकलीफ़ उससे दूर कर दी जाती है, हटा दी जाती है, तो ऐसे गुज़र जाता है जैसे वो मुझे जानता ही नहीं। कितना प्यारा अंदाज़ है, कितना खूबसूरत है, रोना आता है इस आयत को सुन के कि अल्लाह ताला कितने लाड से, कितने प्यार से अपने बंदे को कह रहे हैं कि देखो, जब मैं तुम्हारी तकलीफ़ को तुमसे दूर करता हूँ तो तुम मेरे पास से ऐसे गुज़र जाते हो कि जैसे तुम मुझे ऐसे गुज़रते हो जैसे तुमने मुझे कभी पुकारा ही नहीं। इला ज़ुर्रिम मस्साहु,
اس تکلیف کو جو تمہیں پہنچی تھی، یعنی کہ اس وقت جو تکلیف تمہیں پہنچی تھی تو اس وقت جب تم مجھے پکار رہے تھے تو تم ایسے میرے سے بے نیاز، ایسے میرے سے ہو جاتے ہو، بے پرواہ ہو جاتے ہو، لاپرواہ ہو جاتے ہو، جیسے تمہیں کبھی زندگی میں تو کوئی تکلیف آئی نہیں، تمہارے اوپر کبھی پریشانی آئی نہیں، اور تم ایسے ہو جاتے ہو، اتنے نڈر، اتنے بے خوف، ایسے تم مجھے بھول جاتے ہو، ایسے مجھے بھلا دیتے ہو جیسے کبھی تمہارے اوپر کوئی تکلیف پہنچی ہی نہیں تھی، تمہارے اوپر کوئی تکلیف آئی ہی نہیں تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں پھر کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کذالک زینا، پھر اسی طرح ہم مزین کرتے ہیں، سجا دیتے ہیں، للمسرفین، حد سے گزر جانے والوں کے لیے، ما کانوا یعملون، جو وہ عمل کرتے تھے ان کے عملوں کو۔ قربان جاؤں میں، بار بار قربان جاؤں اپنے اللہ کے، کیا پیارا لاڈ بھرا انداز ہے میرے پیارے اللہ کا گلہ کرنے کا، کتنے پیارے انداز سے، کتنے پیارے لاڈ سے اللہ تعالیٰ گلہ کر رہے ہیں۔ میری امی جان اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحمت کا سایہ فرمائے، ان کو بخشے، وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ بندہ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗਿਲਾ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ، ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗਿਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ، ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਮਾਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ، ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਹਮਾ ਦਾਵਾ ਹੁੰਦਾ ہے، ورنہ راہ چلدے نال کون گلا کرتا ہے۔ وہ کہا کرتی تھیں کہ انسان ہمیشہ اپنوں سے ہی گلا کرتا ہے، اس کو ہمیشہ جس پہ بہتا مان ہوتا ہے، جس پہ ہمہ دعویٰ ہوتا ہے، بندہ اسی سے گلا کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بہت پیار ہے، بہت مان ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کے اوپر بہت بڑا مان ہے، بہت ہمہ دعویٰ ہے۔ دیکھیں نا، جب شیطان نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ نے اس نے جب اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو مردود کہہ کر جنت سے نکال دیا، اور جہنم کی طرف کہا کہ تمہیں جہنم میں ضرور ڈالوں گا، میں تمہیں جہنم میں داخل کروں گا۔ تو اس نے اللہ تعالیٰ سے اس نے دعویٰ کیا تھا، اس نے کہا شیطان نے کہ اللہ میاں میں اکیلا جہنم میں نہیں جاؤں گا، جس آدم کی وجہ سے مجھے آج جنت سے نکالا جا رہا ہے، میں اسے اور اس کی اولاد کو بھی جہنم میں لے کے جاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے بڑے پیار سے، بڑے مان سے، بڑے ہمے، بڑے دعوے سے کہا تھا کہ جو میرے خالص بندے ہوں گے وہ کبھی بھی تیرے پیچھے نہیں چلیں گے، وہ تیری بات کبھی بھی نہیں مانیں گے۔ یہاں سے دیکھیں اللہ کو کتنا مان ہے اپنے بندوں پر، اللہ تعالیٰ کو کتنا اپنے بندوں پہ ہمہ دعویٰ ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے یہ گلہ کر رہا ہے کہ کیا تم لوگوں کو صرف میں تکلیف میں یاد آتا ہوں؟ تم لوگ کیوں بھول جاتے ہو مجھے اپنی خوشیوں میں؟ تو جب کوئی تکلیف تم لوگ پہ آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، تب تو تم لوگ کی نمازیں بھی لمبی ہو جاتی ہیں، تم لوگ مجھے بہت یاد کرتے ہو، لیکن جیسے وہ تکلیف دور ہوتی ہے، خوشیاں آتی ہیں، تو تم مجھے بالکل بھول جاتے ہو۔ جب تکلیف دور ہو جاتی ہے تو اس قدر سرکش باغی بن جاتے ہو، نہ حرام دیکھتے ہو، نہ حلال دیکھتے ہو، نہ جائز دیکھتے ہو اور نہ ہی ناجائز، نہ غلط کی تمیز نہ صحیح کی تمیز، سب کچھ بھول جاتے ہو، مسجدوں مصلوں کے راستے بھول جاتے ہو، مجھے ایسے بھول جاتے ہو جیسے کبھی تم نے مجھے پکارا ہی نہیں۔ اب آپ ہی بتائیں، فیصلہ کریں، ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو اس آیت کے مطابق ہیں، جن سے اللہ تعالیٰ کا گلہ بنتا ہے، اللہ تعالیٰ کا گلہ کرنا بنتا ہے جن سے؟ کتنے ہی ہم میں سے ایسے ہیں جن کو صرف تکلیف میں ہی اللہ یاد آتا ہے، کتنے ہی ایسے ہیں جن کی نمازیں غم کے وقت لمبی ہو جاتی ہیں، کتنے ہی ایسے ہیں جو درد میں اٹھتے بیٹھتے ذکر کرتے ہیں، اور بعد میں جب غم دور ہونے کے بعد دنیا میں ایسے گم ہو جاتے ہیں، ایسے بھٹک جاتے ہیں کہ جیسے بے راہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ان کو بالکل اللہ کا کوئی حکم، کوئی حدود، کوئی بالکل بات یاد ہی نہیں رہتی۔ تو وہ ایسے ہو جاتے ہیں جیسے انہوں نے ساری زندگی ہمیشہ کے لیے اسی دنیا میں رہنا ہے۔ یاد رکھیں روز قیامت بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے کتنے ہی ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن بھی ہم سے گلہ کریں گے، ہم سے یہ شکایت کریں گے، اور اس دن ہمارے پاس سوائے شرمندگی کے، حسرت کے، افسوس کے کچھ بھی نہیں ہوگا، جواب دینے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ تو قرآن کو پڑھیں، غور سے پڑھیں، اس کو سمجھیں، اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے نازل کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ کوئی جانوروں کے لیے، کسی اور مخلوقوں کے لیے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کو نازل کیا ہے۔ تو اس کو غور سے پڑھیں، اس کے اوپر عمل کریں، اس کو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہہ رہا ہے۔ ہم نے تو کبھی کوشش ہی نہیں کی اللہ تعالیٰ کی باتیں سننے کی، کہ اللہ تعالیٰ کو ہم سے کیا کیا گلے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ہم سے کیا کیا خوشیاں ہیں، اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کو ہماری کن کن باتوں پہ پیار آتا ہے۔ بس اٹھیں، اللہ کو راضی کر لیں، اللہ سے دوستی کر لیں، اللہ کو جو ہم سے گلہ ہے، جو شکایت ہے، اس کو دور کر دیں۔ وہ باب بلے شاہ نے کتنا پیاری بات کی ہے، پنجے وقت نمازاں پڑھیاں،
ਤੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਕਹਿਣ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਜੰਗ ਕਰਕੇ ਮੁੜ ਘਰ ਨੂੰ ਆਇਓ, ਤੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਆਖਣ ਗਾਜ਼ੀ, ਚੜ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਬੈਠਿਓ, ਤੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਆਖਣ ਕਾਜ਼ੀ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਖਟਿਆ, ਜੇ ਤੂੰ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਰਾਜ਼ੀ, ਜੇ ਤू यार नहीं कीता राज़ी। आपने कुछ नहीं खटा अगर आपने यार को राज़ी नहीं किया। अपने यार को राज़ी कर लें, अपने रब को राज़ी कर लें, रब से सुलह कर लें, उससे दोस्ती कर लें, उससे बगावत, ये बेरुखी, ये बेमुरवती, ये बेफैज़ी, ये सब एहसान फरामोशी ख़त्म कर दें, उसके साथ प्यार का रिश्ता जोड़ लें, अल्लाह को राज़ी कर लें, अपने रब को राज़ी कर लें। अगर आपकी वरना आपने कुछ नहीं दुनिया में कमाया, ये नमाज़ें, ये जंगें, ये इंसाफ की चढ़ के कुर्सी पे बैठना, काजी, ये सब कुछ भी फ़ायदा नहीं देगा आपको। कुछ नहीं आपने कमाया अगर आपने अपने रब को राज़ी नहीं किया। तो बस सिर्फ़ रब को राज़ी कर लें। रब राज़ी सब राज़ी।